लिस्ट में 25% कमी कर दी। सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी राना मोहसिन की ज़ेर सदारत इजलास। राना मोहसिन ने किरायों में कमी पर ट्रांसपोर्टर्स का शुक्रिया अदा किया। इस्मतुल्लाह नियाजी ने कहा कि कोशिश है कि मुसाफिरों पर बेचा बोझ न डाला जाए। मिनी मर्जा गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन ने भी किरायों में 25% कमी कर दी। सदर हाजी शेर अली ने कहा कि डीजल की कीमत में कमी से महंगाई में भी कमी होगी। डीजल 135 रुपए और पेट्रोल 12 रुपए सस्ता करने का ऐलान किया है। खासियत मरकजी सदर पाकिस्तान मिनी मर्जा गुड्स एसोसिएशन हाजी शेर अली अपने मर्जा ट्रकों के किरायों में 25% कम करने का ऐलान करता हूँ। मैं समझता हूँ कि इस डीजल और पेट्रोल सस्ता करने से अवाम नास की तमाम फसलों की चीज़ें और ये जो महंगाई का एक दौर था वो इंशाल्लाह रूटीन में आ जाएगा और इससे महंगाई बहुत कम होगी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में कमी का रिलीफ आवाम को भी मिलने लगा। लाहौर से दूसरे शहरों के किराए कम हो गए। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 2,850 से कम होकर 2,150 रुपये हो गया। सरगोदा का किराया 1,600 के बजाय 1,400 रुपये मुकर्रर। मुल्तान का किराया 2,450 रुपये हो गया। फैसलाबाद के किराए में 437 रुपये कमी। पंजाब हुकूमत का रिलीफ प्रोग्राम जारी रहेगा। पेट्रोलियम की कीमतों में कमी के बावजूद मास ट्रांजिट में मुफ्त सफरी सहूलियात बरकरार। पंजाब हुकूमत का मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन ट्रेन समेत तमाम सर्विसेज पर फ्री ट्रैवल जारी रखने का ऐलान। मास ट्रांजिट में सफर करने वालों की तादाद हर रोज बढ़ने लगी। पेट्रोल की कीमत में कमी को शहरियों ने नाकाफी करार दे दिया। कहते हैं कि पेट्रोल की कीमतें मज़ीद कम की जाएं। मौजूदा कीमत पर अखराजात कंट्रोल से बाहर हैं। बाइक राइडर्स ने कहा कि मौजूदा कीमतों में घर चलाना बहुत मुश्किल हो गया। जब हुकूमत बढ़ाती है तो वो 100, 150, 200 के करीब बढ़ा है, 250 के करीब बढ़ा है। तो जब कम किया है तो ये 12 रुपये या 80 रुपये कम करके बड़ी इनकी मेहरबानी है, क्योंकि जब पेट्रोल बढ़ा है तो उसके साथ बहुत सारी चीज़ें की जो प्राइस है वो इंक्रीज़ हुई हैं, तो वो तो नहीं कम हुई। तो इसलिए हुकूमत को चाहिए कि जो इन्होंने जिस प्राइस पर बढ़ाया था वही वापस लेकर आए। मतलब 250 लीटर है या 200 रुपये लीटर था, तो कम से कम जो है 180 रुपये लीटर जो है पेट्रोल होना चाहिए। वज़ीर आला मरियम नवाज का पेट्रोलियम मसनूआत के निर्ख में कमी पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आला की वज़ीर-ए-आज़म और उनकी टीम को मुबारकबाद। वज़ीर आला ने हालात बेहतर होने पर कीमतों में मज़ीद कमी की पॉलिसी को भी सराहा। पंजाब में तरक्की हफ्तावार मॉनिटर होगी। वज़ीर आला ने हर हफ्ते रिपोर्ट तलब कर ली। महकमा बल्दियात को तमाम मनसूबों पर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। मिसाली गाँव प्रोजेक्ट समेत 51 शहरों में मनसूबों पर काम तेज। वेस्ट कंटेनर और कूड़े क्रिकेट के ड्रम मुस्तकिल साफ रखने का हुक्म। वज़ीर आला ने कहा कि माजी में 5 साल में इतने प्रोजेक्ट्स नहीं बने जितने हमने 2 साल में बना दिए। पंजाब के आइंदा माली साल के मजूसा बजट में लाहौर के लिए खुसूसी तरक्याती पैकेज की तजवीज़। शहर के मरकजी शाहराहों पर फ्लाई ओवर्स और अंडरपासिस की तामीर का प्लान। LDA मजीद 2 फ्लाई ओवर्स और 1 अंडरपास बनाने की तजावीज़ तैयार कर ली। क्रीम मार्केट से मोटरवे M2 तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर की तामीर का मनसूबा। कजलबाश चौक रायमंड रोड पर फ्लाई ओवर की तामीर का मनसूबा ज़ेरे गौर। तरक्याती कामों की सख्त तरीन मॉनिटरिंग। सूबाई वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन का काम की रफ्तार बरकरार न रखने वाले कॉन्ट्रैक्टर से नाराजगी। कहा कि तामीराती मटीरियल की कीमतें बढ़ाने और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मुकर्ररा वक्त में काम मुकम्मल न करने वाले कॉन्ट्रैक्टर्स को ब्लैकलिस्ट किया जाएगा। अदायगियाँ भी रोक दी जाएंगी। तरक्याती काम बर वक्त मुकम्मल करने के लिए वासा लाहौर मुतहरिक। MD वासा गफरान अहमद की ज़ेर सदारत अहम जायजा इजलास। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज़ 2 के मनसूबों की हफ्तावार पेशरफ का तफसीली जायजा लिया गया। MD वासा के तरक्याती मनसूबों की रफ्तार मज़ीद तेज़ करने की हिदायत। वासा के शहरियों को बेहतरीन निकासी आब और सहूलियात की फरहमी अव्वलीन तरजीह करार।
DGLTA طاہر فاروق کا مختلف ترقیاتی منصوبوں کا دورہ، دادا دربار کی توسیع اور بھاٹی چوک انڈر پاس کی تعمیر کے کاموں کا جائزہ لیا۔ چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے بریفنگ دی۔ DGLTA کی انڈر پاس کی سائٹ پر کھدائی شروع کرنے کی ہدایت۔ بادامی باغ آٹو مارکیٹ میں ترقیاتی کام سست روی کا شکار، بجلی کے لٹکتے تار، سیوریج سسٹم کی خرابی اور تجاوزات سے چھٹکارا نہ مل سکا۔ صدر مارکیٹ یاسر جہانگیر نے لاہور رنگ سے گفتگو میں مسائل اجاگر کیے۔ بادامی باغ آٹو مارکیٹ جو ہے نا ایشیا کی لاہور کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ کئی یہ مہینوں سے کام سٹارٹ ہوا ہے جو مکمل ہی نہیں ہو رہا۔ یہ جب بارش ہوتی ہے بیسمنٹوں میں پانی چلا جاتا ہے جس میں ہمارا لاکھوں کا مال پڑا ہوتا ہے وہ بالکل خراب ہو گیا۔ اس کے علاوہ یہ بلڈنگ سے جو پانی کی نکاسی تھی وہ انہوں نے پھر بند کر دی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے بلڈنگ میں پانی جمع ہو رہا ہے اور اس کا کوئی نکاس نہیں ہے جو کسی وقت بھی جانی اور مالی نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ ایران امریکہ تاریخی مذاکرات، پوری دنیا میں اسلام آباد مرکز نگاہ بن گیا۔ پاکستان نے فریقین کے درمیان بامقصد اور تعمیراتی مذاکرات کی امید ظاہر کر دی۔ وفود کی پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے ملاقاتیں، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امن کے لیے کوششوں کو سراہا۔ مذاکرات کے نتیجہ خیز ہونے کے قوی امکانات۔ الحمدللہ پاکستان سر بلند ہو رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ایکس پر بیان، کہا کہ پاکستان کے لیے آج کا دن فخر کا لمحہ ہے۔ قیادت نے پاکستان کا وقار اور تشخص بحال کیا، پاکستانیوں میں نیا اعتماد اور فخر پیدا ہوا۔ مریم نواز نے وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کو خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان کے جید علماء اکرام بھی پاکستان کی عزت افزائی سے خوش۔ مفتی تقی عثمانی اور مفتی منیب الرحمان کا پاکستان کی میزبانی میں امریکہ ایران مذاکرات کی کامیابی کے لیے نئے خواہشات کا اظہار۔ مفتی تقی عثمانی نے ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ ایران امریکہ جنگ رکوانے میں پاکستانی قیادت کو اللہ تعالیٰ نے متوازن کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ مفتی منیب الرحمان نے کہا کہ ایران امریکہ مذاکرات پاکستان کی سفارتی سطح پر بڑی کامیابی ہے۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر نیاز احمد کا لاہور چیمبر کا دورہ، صدر فہیم الرحمان سہگل سے ملاقات۔ صدر لاہور چیمبر کا اپلائیڈ ریسرچ ایوارڈ کا اعلان، کہا کہ تعلیم اور صنعت کو ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کی ضرورت ہے۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر نیاز احمد نے کہا تعلیمی ترجیحات وقت کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہیں، کاروباری برادری کو یونیورسٹیز کے ساتھ مضبوط لائزون قائم کرنا چاہیے۔ پرائز کنٹرول مجسٹریٹ خود ساختہ مہنگائی روکنے کے لیے میدان میں آ گئے۔ ہنجروال، اتفاق ٹاؤن اور مصطفیٰ ٹاؤن میں گرم فروشوں کے خلاف کارروائیاں تیز، مہنگی اشیاء بیچنے والوں کے خلاف مقدمات درج کرا دیے۔ سونے اور ڈالرز کی ضبطگی سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا بڑا حکم، عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ بیرون ملک جانے والے مسافر سے ضبط شدہ سونا اور ڈالرز واپس کیے جائیں۔ سرکاری تحویل میں موجود کسی چیز کی حیت بدلنے سے مالک کا حق ملکیت ختم نہیں ہوتا۔ ریاست محض ایک نگران ہے، وہ کسی چیز کو غیر قانونی قبضے میں نہیں رکھ سکتی۔ کسٹمز حکام شہری کی قیمتی جائیداد کو اپنی مرضی کی قیمت سے تبدیل نہیں کر سکتے۔ تفتیشی حکام ضبط شدہ سونے کو پگھلا کر اینٹ نہیں بنا سکتے تھے۔ ڈالرز کو پاکستانی کرنسی شناختی کارڈ بلاک کرنے کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، نادرا کا شناختی کارڈ شہری کی منقولہ جائیداد نہیں، سول عدالتیں شناختی کارڈ ضبط، منسوخ یا پھر بلاک نہیں کر سکتی۔ شناختی کارڈ فروخت، ٹرانسفارمر یا پھر کوئی شخص قبضے میں نہیں رکھ سکتا۔ جسٹس تنویر احمد شیخ نے 7 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔